आपने कोई ख़ास वक्त या कोई ख़ास जगह मखसूस की है जहां आप खुदा के साथ मुलाकात करते हैं? प्रोग्राम में एक मरतबा फिर मैं मारिया ज़ुहैब आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। नाजरीन, हम देखते हैं कि अलमसीह ने अपने शागिर्दों को लगातार दुआ करने की तलकीन की है। अलमसीह ने उन्हें दुआ के लिए वक्त और जगह मुकर्रर करने की तलकीन भी की है। आज के सबक में भाई आसिफ हमें सिखाएंगे कि किस तरह अलमसीह अपने शागिर्दों को उनसे मांगने, ढूंढने और खटखटाने की अहमियत के बारे में सिखाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के सबक को दावत देते हैं अपने उस्ताद को और मिलकर सीखते हैं आज का सबक बाउन्वान शागिर्दों का आना जाना। मसीह खुदावन के मुबारक और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। मैं हूं आपका खादिम आसिफ नसीम। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा तालीमी सिलसिला पहाड़ी वास के मुतल्लिक मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील के 5वें, 6ठे और 7वें बाब से जारी है। आज की नशिस्त में, आज के सबक में हम मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील के 7वें बाब की 7वीं आयत से 12वीं आयत का मुताला करेंगे। और इससे पेशतर के हम इन आयात का मुताला करें, इनकी तलावत मैं करूं, थोड़ा सा हम पीछे झांकेंगे। 7वें बाब में हमने अब तक सीखा कि मसीह खुदावन ऐब जोई के मुतल्लिक, अदालत के मुतल्लिक हमें तालीम दे रहे थे और उन्होंने सिखाया हमें कि इससे पेशतर कि हम किसी की आँख का तिनका निकालें, पहले हमें अपना शहतीर देखने की ज़रूरत है। और फिर उसके बाद मसीह खुदावन ने ये भी सिखाया कि हमारे पास जो खुदा का कलाम है वो कीमती मोतियों की मानद है और मुनासिब नहीं कि हम इन मोतियों को ज़ाया करें। तो ऐसे लोग जो इस कलाम की कदर नहीं करते हैं, जो अपने बातन में झांकने के लिए तैयार नहीं हैं, इस कलाम को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं, उनके आगे हम ये मोती ना बिखेरें। और आज हम बात करेंगे 7वीं आयत से लेकर 12वीं आयत तक। तो 7वीं आयत से मैं आपके लिए तिलावत करना चाहता हूँ। लिखा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में ऐसा कौन सा आदमी है कि अगर उसका बेटा उससे रोटी मांगे तो वो उसे पत्थर दे, या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे? बस जबकि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीज़ें क्यों ना देगा। बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरेत और नबियों की तालीम यही है। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर बरकत हो। अगर हम इसकी पूरी पिक्चर लें, अब तक जो हम सीख चुके हैं, और उसको हम एक या दो जुमलों में बयान करने की कोशिश करें, तो इस सारी तालीम का आगाज़ अपने अंदर झांकने से होता है, जो कि मुबारकबादियों से हुआ। और फिर उसके बाद मसीह हमें इर्द गिर्द अपने दाएं और बाएं और देखने की दावत देते हैं। और फिर 7वें बाब में जबकि हम इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं, तो मसीह खुदावंद हमें आसमान की तरफ, ऊपर की तरफ देखने की दावत देते हैं। पहली मसीही जमात का जो आगाज़ है वो इन्हीं 12 शागिर्दों या रसूलों से हुआ, जिन्हें खुदावंद मसीह ने पहाड़ पर बुलाया, और इन्हें पहाड़ पर बुलाकर पहला मसीही एतकाफ़ उसकी बुनियाद रखी, और इन्हें इस बात की तालीम दी, इस बात के लिए तैयार किया कि तुम मेरे गवाह होगे। तुम इस तालीम को जो आज मैं तुम्हें देता हूँ, तुम सारी दुनिया में, पूरी बनी इसराइल में ये तालीम दोगे। तो तालीम का जो आगाज़ है वो 5वें बाब की इब्तदाई आयात से होता है, और इससे पेशतर कि ये तालीम वो लोगों पर लागू करें, पहले शागिर्दों पर ये तालीम लागू की गई। पहले उन्हें इस तालीम के सांचे में ढाला गया और उन्हें इस बात के लिए तैयार किया गया। जब हम इस बात पर गौर करते हैं तो इस हवाले से एक बहुत खुदा के खादम मशहूर मुबश्शिर जॉन वेज़ली गुज़रे हैं, जिन्होंने अपनी खिदमत का जब आगाज़ किया, जब गवाही देना शुरू की अमेरिका
जॉर्जिया में, तो उनके पास उस वक्त निजात का, नई पैदाइश का तजर्बा नहीं था। लेकिन जब उनको नई पैदाइश का तजर्बा हो गया तो उसके अंदर ये ख्वाहिश पैदा हो गई कि अब हर शख्स नई पैदाइश का तजर्बा पाए, वो निजात पा जाए। और उन्होंने फिर इस बात को लेकर तालीम देना शुरू की और उनके अंदर एक बोझ, एक फ़िक्र, एक चाहत इस हवाले से पैदा हो गई। तो इस तजर्बे से हम सीखते हैं कि जब तक मैं और आप किसी बात को अपनी ज़िंदगी पर लागू नहीं करते, हम खुद उस तजर्बे से नहीं गुज़रते, हम किसी दूसरे को वो तालीम नहीं दे सकते, हम उस तजर्बे का उस पर इतलाक़ नहीं कर सकते हैं। इसीलिए मसीह खुदावंद ने 7वें बाब की इब्तदाई आयात में ये सिखाया, ये तालीम दी कि इससे पेशतर कि तुम किसी की अदालत करो, सबसे पहले अपनी अदालत करने की ज़रूरत है। हम अपना शहतीर लेकर इधर उधर भागते फिरें, दौड़ते रहें, दूसरों के ऐब हम ढूंढते रहें, दूसरों के ऐब हम तलाश करते रहें, उनकी निशानदही करते रहें और अपनी आँख का शहतीर हम ना निकालें, तो ये हमारे लिए हमाकत होगी, बेवकूफ़ी होगी। तो मसीह खुदावंद ने कहा कि इससे पेशतर के तू अपनी भाई का तिनका निकाले, तुझे अपना शहतीर दूर करने की ज़रूरत है। और इसमें एक पहलू हमने ये भी सीखा कि मसीह खुदावंद ये मना नहीं कर रहे कि हम किसी की आँख का तिनका देखकर उसकी निशानदही ना करें। हमें अदालत करना है, हमें उसकी निशानदही करनी है, लेकिन पहले अपने अंदर झांकना है, पहले अपना शहतीर हमें निकालना है। और फिर 6ठी आयत में मसीह खुदावंद ने कहा कि पाक चीज़ कुत्तों को ना दो और अपने मोती सूरों के आगे न डालो। खुदा का कलाम जो कीमती मोतियों की मानद है, तो वो लोग जो अपना बातन तब्दील करने के लिए तैयार नहीं हैं, वो लोग जिस कलाम की कदर करने के लिए तैयार नहीं हैं, ऐसा शरीर जिसकी इस्लाह करने पर वो अपनी दुरुस्तगी या अपनी इस्लाह नहीं करता, उसके सामने हम ये मोती ना डालें और इन मोतियों को हम ज़ाया ना करें। और इस सारे सियाक़ो सबाक में जब हम इन आयात को देखते हैं तो मसीह खुदावंद दरअसल ये कह रहे हैं कि पहाड़ के नीचे जो लोग हैं, अभी वो इस लायक नहीं हैं कि उनके आगे ये मोती डाले जाएं। लिहाजा अभी ये वक्त तुम्हारे लिए है, तुम्हें इस तालीम की ज़रूरत है। और मसीह खुदावंद शागिर्दों को इस वक्त ये तालीम दे रहे और उन्हें वो तैयार कर रहे हैं। 7वीं आयत से फिर जब मसीह खुदावंद ये कहते हैं कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। यहाँ पर जब हम इसकी असल ज़ुबान में इसके माने ये मफ़हूम देखने की कोशिश करें तो वहाँ पर मांगना और ढूंढना ये एक मुस्तकिल मानों में है, यानी कि एक बार नहीं बल्कि मुस्तकिल तौर पर मांगना, और ये ढूंढना एक दफ़ा नहीं बल्कि ढूंढते रहना है, और ये खटखटाना एक दफ़ा नहीं है बल्कि मतवातर खटखटाते रहने की बाबत इशारा किया गया है। और इसमें इस बात का भी मुझे और आपको लिहाज रखना है, इस बात का भी तयन करना है, हम किससे मांगते हैं, हम कौन सा दरवाज़ा खटखटाते हैं, हम किसके दरवाज़े पर जाकर दस्तक देते हैं और हम किसके हुजूर जाकर अपना दामन फैलाते हैं। ज़बूर की किताब ज़बूर नंबर 16 में लिखा है कि गैर माबूदों के पीछे भागने वालों का गम बढ़ जाएगा। तो आज मैं और आप जब अपने इर्द गिर्द निगाह करते हैं तो इंसान खुदा को छोड़कर और माबूदों में भी अपनी बरकत को, अपनी सलामती को तलाश करता है। बनी इसराइल की तारीख़ इस बात की गवाह है, जो खुदा को छोड़कर, यहोवा ज़िंदा कादिर खुदा को छोड़कर गैर माबूदों के पीछे दौड़ती रही है और उसका नतीजा भी वो भुगतती रही है। इसलिए इस बात का भी हमें पता होना चाहिए कि हमारी सिमत क्या है, हम किसका दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, हम किस से मांग रहे हैं। मुझे और आपको अपने ज़िंदा खुदा से मांगना है। अगर से हमारे इर्द गिर्द बहुत सी आवाज़ें हैं कि हम आपको जॉब दे सकते हैं, हम आपको आपका रोशन मुस्तकबिल दे सकते हैं, हम आपको औलाद दे सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि वो ज़िंदा खुदा जो सब चीज़ों का सरचश्मा है,
جس نے خود فرمایا کہ مجھ سے مانگو تو میں قوموں کو تمہاری میراث کے لیے دے دوں گا، اس سے ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے، اس کا دروازہ ہمیں کھٹکھٹانے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ سب چیزوں کا سرچشمہ ہے۔ اور یعقوب رسول اپنے خط میں لکھتے ہیں کہ ہر اچھی بخشش اور ہر کامل انعام اوپر سے ہے، نوروں کے باپ کی جانب سے ہے، اور مسیح خداوند نے خود فرمایا کہ تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے۔ تو میں اور آپ اپنے زندہ خدا سے مانگیں اور اس کے آگے اپنے دامن پھیلائیں، کیونکہ وہاں ہی سے ہر طرح کی برکت جاری ہوتی ہے، وہی سب چیزوں کا منبع ہے، وہی سب چیزوں کا سرچشمہ ہے، اور وہی سب چیزوں کا ماخذ ہے۔ اس لیے میری اور آپ کی سمت درست ہونی چاہیے، ہمارا رخ درست ہونا چاہیے، ہم آسمان پر اپنی نگاہیں لگائیں، کیونکہ آسمان سے ساری برکات جاری ہوتی ہیں۔ بیٹا باپ سے آیا، آسمان سے آیا، اور بیٹے کے وسیلے ساری برکات کا ہمارے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے۔ لہٰذا مجھے اور آپ کو اپنے یہوہ خدا سے، اپنے آسمانی باپ سے مانگنے کی ضرورت ہے۔ مسیح خداوند نے بھی ہمیں یہی تعلیم دی ہے کہ جو کچھ تم میرے نام سے باپ سے مانگو گے وہ تمہیں بخشے گا۔ اور اس کے ساتھ ہم یہ سیکھ رہے ہیں کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا۔ مجھے اور آپ کو مسلسل مانگنے کی ضرورت ہے۔ جب تک ہم خدا کے حضور میں زندہ ہیں، روح زمین پر ہیں، میرا اور آپ کا تعلق خدا کے ساتھ ہے، اور یہ مانگنا ہماری دعا کا اشارہ ہے، دعا کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم خدا سے مانگتے ہیں، ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، اپنی مرادیں، اپنی درخواستیں، اپنی منتیں لے کر ہم خداوند کے حضور جاتے ہیں، اور مختلف ضروریات کے لیے ہم اپنا دامن اپنے خدا کے حضور پھیلا دیتے ہیں۔ اور ہمارا خدا، جس کی بابت مسیح خداوند نے فرمایا کہ وہ تمہارے مانگنے سے پیشتر جانتا ہے کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو، اور وہ ہمیں اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے۔ تو یہاں پر نہ صرف ایک بار مانگنے کی بلکہ متواتر مانگنے کی، مسلسل مانگتے رہنے کی ضرورت ہے، جس میں شدت کا بھی ہمیں احساس ہوتا ہے اور جس میں مستقل مزاجی کا بھی ہمیں پہلو نظر آتا ہے۔ اس کی خوبصورت مثال مسیح خداوند نے لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل کے 18ویں باب میں دی، جب مسیح خداوند نے یہ تمثیل کہی 18ویں باب کی پہلی آیت میں کہ پھر اس نے اس غرض سے کہ ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا چاہیے ان سے یہ تمثیل کہی۔ اور تمثیل مسیح خداوند نے کیا کہی کہ کسی شہر میں ایک قاضی تھا، نہ وہ خدا سے ڈرتا نہ آدمی کی کچھ پرواہ کرتا تھا، اور اسی شہر میں ایک بیوہ تھی جو اس کے پاس آ کر یہ کہا کرتی تھی کہ میرا انصاف کر کے مجھے مدعی سے بچا۔ اس نے کچھ عرصے تک تو نہ چاہا، لیکن آخر اس نے اپنے جی میں کہا، گو میں نہ خدا سے ڈرتا نہ آدمی کی کچھ پرواہ کرتا ہوں، تو بھی اس لیے کہ یہ بیوہ مجھے ستاتی ہے میں اس کا انصاف کروں گا، ایسا نہ ہو کہ یہ بار بار آ کر آخر کو میرا ناک میں دم کر دے۔ خداوند نے کہا، سنو یہ بے انصاف قاضی کیا کہتا ہے، پس کیا خدا اپنے برگزیدوں کا انصاف نہ کرے گا جو رات دن اس سے فریاد کرتے ہیں، اور کیا وہ ان کے بارے میں دیر کرے گا؟ میں تم سے کہتا ہوں کہ وہ جلد ان کا انصاف کرے گا۔ تو بھی جب ابن آدم آئے گا تو کیا زمین پر ایمان پائے گا؟ مسیح خداوند نے یہ تمثیل کیوں کہی، اس کی وجہ مسیح خداوند نے 18ویں باب کی پہلی آیت میں بیان کی۔ پھر اس نے اس غرض سے کہ ہر وقت دعا کرتے رہنا اور ہمت نہ ہارنا چاہیے یہ تمثیل کہی۔ اس تمثیل کے کہے جانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم ہمت نہ ہار جائیں، ہم مسلسل مانگتے رہیں، ہم مسلسل دروازہ کھٹکھٹاتے رہیں، ہم مسلسل ڈھونڈتے رہیں اور ہمت نہ ہار دیں۔ اپنے خدا کا دامن، اس کی پوشاک کا کنارہ ہم چھو کر رہیں، اس عورت کی مانند جس کے 12 برس سے خون جاری تھا۔ اور یہاں پر ہم اس عورت کے بارے میں سیکھتے ہیں کہ یہ بیوہ عورت اس بے انصاف قاضی کے پاس انصاف مانگنے آتی ہے، اور ہر روز آ کر اس سے انصاف کا تقاضا کرتی ہے، جبکہ یہ قاضی جس کی بابت لکھا ہے کہ نہ تو وہ خدا سے ڈرتا ہے نہ ہی آدمیوں کی کچھ پرواہ کرتا ہے، لیکن صرف اس وجہ سے
کیونکہ یہ عورت روز آ کر اس کا ناک میں دم کرتی ہے، روز آ کر اس کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے، روز آ کر اسے ستاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مجھے مدعی سے بچا، میرا انصاف کر۔ مسیح خداوند نے کہا تو کیا تمہارا آسمانی باپ تمہارا انصاف نہ کرے گا؟ کیونکہ وہ عادل اور منصف ہے، پس خدا اپنے برگزیدوں کا انصاف نہ کرے گا جو رات دن اس سے فریاد کرتے ہیں۔ میرا اور آپ کا واسطہ اس زندہ خدا سے ہے جو عادل ہے، جو منصف ہے، جو رحم دل ہے، جو مہربان ہے، جو شفیق ہے، جو اپنے بچوں کی فکر کرتا ہے، جو ان کی خاطر جاگتا ہے اور ان کے مانگنے سے پیشتر جانتا ہے، جو ان کا بوجھ اٹھانے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے، جو ہمدرد ہے، جو احساس کرتا ہے، جو ہماری فکر کرتا ہے۔ کیا وہ ہمارے بارے میں دیر کرے گا؟ تو اس طرح سے ہم سیکھتے ہیں کہ اس عورت کی زندگی میں مستقل مزاجی ہے، استقلال ہے، اور یہ مسلسل اس قاضی کا دروازہ آ کر کھٹکھٹاتی ہے اور اس سے انصاف کی طلبگار ہے۔ تو کتنا ضروری ہے کہ میں اور آپ اپنے خدا کا دروازہ کھٹکھٹائیں، جو اپنے کھٹکھٹانے والوں کے واسطے کھولتا ہے، جو اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا اور جواب دیتا ہے۔ اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہم مستقل مزاجی کا مظاہرہ کریں۔ ہمارا خدا ہماری درخواست اور خیال سے بڑھ کر ہمارے لیے کر سکتا ہے۔ لہٰذا مجھے اور آپ کو مستقل مزاجی کی ضرورت ہے، ہمیں استقلال کی ضرورت ہے، اور یہ آیات ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہیں۔ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اور پھر 9ویں آیت میں ہم پڑھتے ہیں، تم میں ایسا کون سا آدمی ہے کہ اگر اس کا بیٹا اس سے روٹی مانگے تو وہ اسے پتھر دے، یا اگر مچھلی مانگے تو اسے سانپ دے؟ پس جبکہ تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، تو تمہارا باپ جو آسمان پر ہے اپنے مانگنے والوں کو اچھی چیزیں کیوں نہ دے گا؟ تم برے ہو کر اپنی بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، یعنی کہ مسیح خداوند ہم پر ظاہر کر رہے ہیں کہ ہماری فطرت کیا ہے، ہماری نیچر کیا ہے، ہماری طبیعت کیا ہے، ہمارا مزاج کیا ہے، ہم کس شرست کے مالک ہیں۔ تو لہٰذا مسیح خداوند نے کہا کہ تم برے ہو کر جب اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دے سکتے ہو، تمہارا باپ جو نیک ہے، جو مہربان ہے، جو فکر کرتا ہے، جو بھلا ہے، جو بھلائی کا سرچشمہ ہے، جہاں سے بھلائی صادر ہوتی ہے، وہ اپنے بچوں کو اچھی چیزیں کیوں کرنا دے گا؟ وہ جو اچھا خدا ہے، وہ جو گڈ گیور ہے، وہ اپنے بچوں کو اچھی چیزیں کیوں کرنا دے گا؟ کیونکہ میرا اور آپ کا خدا جو اچھا خدا ہے، جو بھلا خدا ہے، وہ اچھی چیزیں اپنے خزانے سے ہمیں دے گا۔ مثال کے طور پر خداوند یسوع مسیح کو اور ان کے شاگردوں کو اور ان کی والدہ کو کانہ گلیل میں ایک شادی پر دعوت دی گئی، یوحنا کی انجیل، اور مسیح خداوند جب اس شادی میں شریک ہوئے تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہاں میں کم پڑ گئی۔ جب میں کم پڑ گئی تو وہاں کے لوگ، دلہا اور میرے مجلس پریشان تھے کہ اب ہم کیا کریں۔ تب مقدسہ مریم نے مسیح خداوند سے کہا کہ ان کے لیے کچھ کر۔ مسیح نے کہا ابھی تو میرا وقت نہیں آیا، لیکن مسیح خداوند نے جب وقت آیا تو کہا کہ ان مٹکوں کو جو طہارت کے موافق وہاں پڑے تھے انہیں پانی سے بھر دو، اور انہوں نے وہ مٹکے پانی سے بھر دیے۔ اور پھر مسیح خداوند نے کہا کہ ان مٹکوں کو خالی کرو، جو پانی ان میں سے بھر دیا گیا ہے انہیں لے جاؤ، میرے مجلس کے پاس لے جاؤ۔ لکھا ہے جب وہ میں انہوں نے چکھی اور جب انہوں نے وہ پی تو انہوں نے دلہا سے شکوہ کیا، گلہ کیا، اور وہ شکوہ کیا تھا کہ لوگ تو اچھی چیز پہلے پیش کرتے ہیں اور تو نے اتنی اچھی میں اب تک رکھ چھوڑی ہے۔ لکھا ہے کہ دلہا آپ جانتا نہ تھا کہ یہ میں کہاں سے آئی ہے۔ تو میرا اور آپ کا خداوند ہمارے لیے اچھی چیزیں مہیا کرتا ہے، ہماری سوچ سے، ہماری درخواست سے، ہمارے خیال سے بڑھ کر ہمارے لیے مہیا کرتا ہے، ہمارے لیے فکر کرتا ہے، جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا وہ ہمارا خدا ہمارے لیے سوچتا ہے۔ ہمارا خدا جو دور اندیش خدا ہے، شاید ہماری نظر میں کوئی چیز اچھی ہو
भली हो, जिसका मैं अपने लिए चुनाव करूं, या अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने ख़ानदान के लिए चुनाव करूं, और शायद हम उसके लिए दुआ करें और उसके लिए तग्गो-दो करें और वो हमें हासिल ना हो, तो याद रखिए कि हमारा खुदा जो भला खुदा है, जो नेक खुदा है, जो दूर अंदेश खुदा है, वो हमें हमारी सोच से बढ़कर हमारे लिए जो अच्छा है वो हमें बख्शेगा। ज़बूर नवीस भी ये कहता है, जो अच्छा है वो खुदा हमें बख्शेगा, क्योंकि हमारा खुदा अच्छा खुदा है, हमारा खुदा भला खुदा है। तो मसीह खुदावंद ने यहाँ पर सिखाया कि जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीज़ें क्यों ना देगा। हमारा खुदा अपने इलाही ख़जाने से, अपनी जनाब पाक से हमें वो चीज़ें जो हमारे ख़्याल में भी नहीं, वो हमारे लिए मुहैया कर सकता है। जैसे अब्राहम को खुदा ने कहा कि मैं तुझे वादे का फ़र्ज़ंद दूँगा, मैं तुझे इसहाक दूँगा, और उसकी नज़र इस्माइल पर थी कि इस्माइल ही तेरे हजूर जीता रहे, जबकि खुदा ने कहा कि नहीं, मैं तुझे कौमों का बाप बनाने वाला हूँ, तेरे सुल्ब से तेरे यहाँ फ़र्जंदे नरीना होगा, और वो वादे का फ़र्जंद होगा, मिरास उसकी होगी, बरकत उसकी होगी, अहद उसके साथ होगा, और वही तेरे सारे मालो असबाब का, तेरी मिरास का वारिस होगा। तो मेरी और आपकी निगाह बाज़ औक़ात मामूली चीज़ों पर होती है और फ़ानी चीज़ों पर होती है। हमारा खुदा हमारे लिए वो कुछ तैयार किए हुए है जो ना आदमी के दिल में आया है, ना उसकी आँखों ने देखा है और ना उसके कानों ने सुना है। हमारे आसमानी बाप ने वो कुछ हमारे लिए तैयार कर रखा है, क्योंकि वो अपने मांगने वालों को अच्छी चीज़ें बख्शता है। और फिर उसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं 12वीं आयत में, तो यहाँ पर लिखा है, बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, वही तुम भी उनके साथ करो, क्योंकि तौरेत और नबियों की तालीम यही है। इसे सुनहरी असूल कहा गया है, इसे इखलाकियात का सुनहरी असूल कहा गया है, और ये वो असूल है जिस पर सारी तौरेत और नबियों की तालीम का मदार है। और मसीह खुदावन ने ये सिखाया, बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें। इंसान अपने बारे में अच्छा सोचता है, इंसान अपने आप की फ़िक्र करता है, और वो अपनी जान को दुख देना नहीं चाहता है, और वो अपने लिए बेहतर से बेहतर की आरज़ू करता है, और वो दूसरों से भी तवक्को करता है कि दूसरे भी उसकी इज़्ज़त करें, उसकी रिस्पेक्ट करें और उसकी कदर करें, उसकी वैल्यू करें। और इसी सबब से मसीह खुदावंद ने इसी बात को बुनियाद बनाते हुए सिखाया कि जिस तरह तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ बर्ताव करें, जिस तरह तुम लोगों से तवक्को करते हैं कि लोग तुम्हारे साथ सलूक करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करें। इंसानी रिश्तों नातों में, दोस्ती में, ताल्लुकात में, किसी भी हवाले से खुदा ने मुख्तलिफ रिश्तों नातों में मुझे और आपको बांध रखा है। तो इन रिश्तों नातों में, इन ताल्लुकात में मुझे और आपको दूसरे की जगह रख कर देखने की ज़रूरत है। खा वो बीवी हो, शौहर हो, उस्ताद हो, शागिर्द हो, नौकर हो, ग़ुलाम हो, दोस्त हो, साथ काम करने वाला हो, कोई हेल्पर हो, हर एक की बाबत यानी दूसरे को अपनी जगह रख कर और अपने आप को दूसरे की जगह रख कर सोचना कि जैसे हम चाहते हैं कि हम लोग हमारे साथ करें, दूसरों से जो तवक्कुआत हम वाबस्ता करते हैं, हम भी उनके साथ वैसा ही बर्ताव करें। तभी हम उनके साथ वो बर्ताव कर सकेंगे जिसकी हम खुद तवक्को करते हैं, क्योंकि यही इखलाकियात का बुनियादी असूल है जिस पर सारी तौरेत और नबियों की तालीम की बुनियाद है। जो तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो। और अगर हम इस बात को अपनी ज़िंदगी में ले लेते हैं, तो हम दूसरों को मुआफ़ करने के लिए तैयार हो सकते हैं, हम दूसरों की बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो जाएंगे, हम दूसरों की दरगुज़र करने के लिए तैयार हो जाएंगे, हम इस लायक हो जाएंगे कि हम दूसरों के ऐबों पर पर्दा डाल सकें, हम दूसरों की बर्दाश्त कर सकें, उनकी कमज़ोरियों में हम अपना ज़ोर पेश कर सकें, अपनी सलाहियतों से, अपने वसाइल से हम दूसरों की मदद कर सकें।
کیونکہ جب ہم کمزور ہوتے ہیں تو ہماری توقع یہ ہوتی ہے کہ ہمیں کوئی ہیلپ کرے. جب ہم کوئی غلطی کر لیتے ہیں تو ہماری یہ توقع ہوتی ہے کہ ہمیں درگزر کر دیا جائے، ہمیں معاف کر دیا جائے، ہمیں دوسرا موقع دیا جائے. تو اسی بات کو بنیاد بناتے ہوئے مسیح خداوند نے یہ تعلیم دی، یہ اصول ہمیں دیا کہ جس طرح سے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ سلوک کیا جائے، ہمارے ساتھ برتاؤ کیا جائے، ویسے ہی ہمیں دوسروں کے ساتھ برتاؤ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس ساری تعلیم کا سبب یہ ہے کہ مسیح خداوند اپنے شاگردوں کو اس بات کے لیے تیار کر رہے ہیں کہ وہ لوگوں کے مسائل کا حل بنے، وہ لوگوں کے لیے امید بنے، اور ساری خلق کے سامنے جا کر انجیل کی، اس پیغام کی، اس تعلیم کی منادی کر سکیں، اور یہ پیغام بہتوں تک پہنچا سکیں. اور کلیسیا کے بنانے کا، شاگردوں کے بلائے جانے کا، اس اعتکاف کا اور اس پہاڑی واز کا مقصد یہ تھا. جب متی کی انجیل ہم 28ویں باب میں آتے ہیں، آخری چیپٹر میں آتے ہیں، تو وہاں پر ہمیں کلیسیا کا منشور ملتا ہے. اور وہ منشور کیا ہے؟ 28ویں باب میں مسیح خداوند نے پھر اپنے شاگردوں کو یہ حکم دیا. مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل کے 28ویں باب کی 19ویں آیت میں ہمیں کلیسیا کا منشور ملتا ہے، اور وہ یہ ہے: پس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ، اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا، اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. یہ وعدہ بھی دیا اور یہ منشور بھی دیا کلیسیا کو، چرچ کو اور شاگردوں کو، کہ یہ وہ وقت ہے کہ اب تم جا کر ساری خلق کے سامنے ان باتوں کی منادی کرو، ان باتوں کی تعلیم دو، اور ان قوموں کو شاگرد بناؤ، اور ان کو خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. اور آخری بات، جو توقعات ہم دوسروں سے وابستہ کرتے ہیں، اسی طرح سے ہم ان کے ساتھ برتاؤ بھی کریں، ہم ان کے ساتھ سلوک بھی کریں، کیونکہ اسی پر خدا کے کلام کی بنیاد ہے. خدا کا کلام مجھے اور آپ کو اس بات کی نصیحت کرتا، سکھاتا، تعلیم دیتا ہے، تحریک بخشتا ہے، تاکہ ہم بہتوں کے لیے برکت کا، خوشی کا، اطمینان کا، تسلی کا باعث بنے، اور نہ صرف ہم اپنی زندگی میں اس کو جگہ دیں، بلکہ اس کو عملی نمونہ بھی ہم اس کا پیش کریں، اور بہتوں کے لیے ہم گواہ بھی ٹھہریں، بہتوں کو ہم اس بات کی تعلیم بھی دے سکیں، اور یوں ہم خدا کی مرضی کو اپنی زندگی میں پورا کرنے کے لائق ہو سکیں. میرا ایمان ہے کہ آج کی ساری تعلیم سے آپ نے برکت پائی ہے، نصیحت پائی ہے. اس وقت میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. اگر آپ کا المسیح کے پاس جانا بغیر کسی مقصد کے ہے، اگر آپ نے ابھی تک اپنی زندگی ان کے سپرد نہیں کی، تو آپ کے پاس ابھی موقع ہے. اپنی زندگی ان کے سپرد کریں. تبھی آپ نا امید دنیا میں امید فراہم کر سکتے ہیں. تبھی آپ دنیا کے لیے المسیح کا حل ثابت ہوں گے. تبھی آپ دنیا کے سوالوں کے لیے المسیح کا جواب ہوں گے. مجھے امید ہے کہ آپ نے آج بھی برکت پائی ہے. ابھی مجھے اور بھائی آصف کو اجازت دیجیے. ایک اور نئے عنوان کے ساتھ آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. تب تک کے لیے خدا حافظ. آج کے سبق کا سوال نمبر 1: المسیح نے ہمیں کون سے سنہری اصول سکھائے ہیں جو آج کی قسط میں آپ کو بتائے گئے ہیں؟ پروگرام کو دوبارہ دیکھ کر تفصیل سے جواب دیجیے. سوال نمبر 2: آج کے سبق میں ایک اہم سوال آپ سے پوچھا گیا کہ خود سے سوال کریں. کیا آپ نے کبھی خود سے سوال کیا ہے؟ اور اس پروگرام میں اس سوال کو کیوں اہمیت دی گئی ہے؟ پروگرام کو غور سے دیکھیے اور پھر جواب دیجیے. سوال نمبر 3: المسیح نے اپنے حقیقی شاگردوں کو کیا ذمہ داری سونپی اور اس ذمہ داری سے کون سی شرائط وابستہ ہیں؟ پہاڑی واز کو پڑھ کر جواب لکھیے اور مدد کے لیے پروگرام کو دوبارہ دیکھیے. سوال نمبر 4: مسیحی مشن کے سنہری اصول حضرت متی کی انجیل کے کون سے باب کی کن آیات پر مبنی ہیں؟ پہاڑی واز کے متن کو سامنے رکھ کر جواب لکھیں. سوال نمبر 5: المسیح کی حقیقی کلیسیا کے مقاصد کو بیان کریں.